बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं शाहिद सकलैन हूँ। आप मुझे मेरे यूट्यूब चैनल, फेसबुक पेज पे देख रहे हैं। आज 7 अप्रैल है और मंगल का दिन है। आज आपके साथ एक बहुत ही अफ़सोसनाक वाक़या शेयर करना है और ये वाक़या है एक नवब्याता जोड़े का। शादीशुदा दोनों ने पसंद की शादी की, लेकिन अनफ़ॉर्चुनेटली लड़की और लड़के को मस्जिद के अहाते के अंदर कत्ल किया गया। लड़की स्पीकर पे, वहाँ पे जो लोग थे वो बताते हैं कि ये लड़की स्पीकर खोल के ऐलान करती रही कि खुदारा हमें बचा लें, लेकिन बचाने के लिए कोई ना आया और बिल आखिर उन दोनों को मस्जिद के अहाते के अंदर कत्ल कर दिया गया। बाद में इसमें कोई शक नहीं और ये बताया जाता है कि जी जो पुलिस का थाना है वो भी कुछ फासले पे था और स्पीकर की आवाज़ उनको यकीनन गई होगी, उनको इल्म भी हो गया होगा कि यहाँ पे क्या हो रहा है, लेकिन कोई भी बचाने के लिए नहीं आया। बाद में पुलिस के उस पूरी चौकी को मुअत्तल किया गया, लेकिन उससे भी ज़ाहिर बात है क्या नतीजा निकल सकता था। जब दो कीमती जानें, जब दो जो है पसंद की शादी करने वाले लड़का और लड़की नौबियाता, उनकी मौत वाक़या होगी। बड़े अफ़सोसनाक वाक़या जनाब। इस वाक़ये की आपके साथ तफ़सील शेयर करनी है और आज ये तफ़सील क्यों शेयर कर रहा हूँ, इसके पीछे भी एक मकसद है, वो भी आपके साथ आगे चल के शेयर करता हूँ। ये वाक़या कैसे हुआ, कहाँ का वाक़या है, अब इस केस की क्या पोज़ीशन है, मुल्ज़मान गिरफ़्तार हुए, नहीं हुए, मुल्ज़मान थे कौन, ये सब मामला क्या था, आज की इस वीडियो में जनाब आपके साथ शेयर करेंगे। जेहलम की तहसील पिंड दादन खान का नवाही कस्बा है लिल्ला, जिस सबको लोगों को पता है। यहाँ पे बताया ये जाता है कि एक लड़की थी जिसका नाम था सफ़िया। सफ़िया और एक लड़का जिसका नाम रहमान था, ये दोनों एक दूसरे को पसंद करते थे। ये पसंद करते थे और उसके बाद इन्होंने एक जो तरीक़ाकार है वो अख्तियार किया। रहमान ने सफ़िया के घर अपना रिश्ता भेजा और कहा कि मैंने सफ़िया से शादी करनी है। और उसके बाद ये हुआ कि सफ़िया के जो घर वाले थे, बताया ये जाता है कि जनाब इसके घर वाले बिल आखिर राज़ी हो गए, लेकिन जो माँ-बाप जो हैं उन्होंने रिश्ते के लिए जो है वो मान गए, लेकिन सफ़िया का एक भाई था जिसका नाम ज़फ़रान बताया जाता है, ये इस रिश्ते पे राज़ी नहीं था और उसने वाज़ेह अल्फ़ाज़ में कह दिया अपने घर वालों को कि जी देखें, मुझे ये लड़का पसंद नहीं है और मैं किसी भी सूरत अपनी बहन का रिश्ता इस लड़के से नहीं होने दूँगा। बहरहाल माँ-बाप थे, उन्होंने समझाने की कोशिश की ज़ाफ़रान को, कहा कि ठीक है, तुम्हारी बहन की भी पसंद है, हमें भी मुनासिब लोग लगते हैं, बेहतर है आप ये रिश्ता कर दें। लेकिन वो लड़का अपनी बात पे अड़ा रहा। मैं वीडियो करते हुए ज़ाहिर तफ़सील आगे चल के आपको बताता हूँ, ये हमारे यहाँ ये वाला एक बहुत बड़ा मसला है और इसका फिर अंजाम बड़ा खौफ़नाक होता है, जो इस वीडियो का भी, इस कहानी का भी हुआ। बहरहाल जी, हुआ कुछ यूँ कि जो लड़का है ये बन गया दीवार और फिर इसने कहा कि अगर ऐसा होगा तो फिर मैं ना लड़की को छोड़ूँगा, ना लड़के को छोड़ूँगा। जब ये करने लगा, जान से मारने की धमकियाँ देने लग गया और हालात बिगड़ना शुरू हुए, तो कहा यह जा रहा है कि जी जो लड़की है उसकी शादी कहीं और तय करने का प्लान बनने लग गया और लड़के ने, जो इसका भाई था, वो खुद कहने लग गया कि मैं इसका रिश्ता खुद देखूँगा और किसी अच्छे लड़के से इसकी शादी कराऊँगा, ये लड़का मुझे पसंद नहीं है। जब लड़के और लड़की को ये चीज़ पता चली, उनको ये नज़र आने लग गया कि हमारी शादी आपस में नहीं हो सकती, तो फिर उन्होंने वही फ़ैसला किया जो अक्सर और बेशतर इन केसेस में आपको देखने को मिलता है। हुआ कुछ यूँ कि सफ़िया और रहमान इन्होंने मजबूरन घर छोड़ा और ये लोग यहाँ आ गए रावलपिंडी। रावलपिंडी आकर इन्होंने कोर्ट मैरिज कर ली, पसंद की, शादी कर ली और ये कुछ यूँ हुआ कि इन्होंने सोचा कि फिर रहते भी किसी ऐसी जगह जहाँ पे हम घर वालों से दूर हों, हमारे घर वालों को पता ना चके चले और रहमान ने अपनी छोटी-मोटी जो मेहनत मज़दूरी थी, वो कुछ दिन, हार्डली थोड़े दिन ही गुज़रे थे, उसने वो शुरू की उस कोर्ट मैरिज के बाद और ये इकट्ठे रहने लग गए। बहरहाल घर वालों को पता था और उनको भी आइडिया था कि ये लोग कहाँ जा सकते हैं, इन्होंने क्या कुछ किया, उन्हें तलाश करने की कोशिश की, पीछे से अगवा की एफ़आईआरें होती हैं, आपको पता है इस तरह के मामलात में, वो हो गई सब। लेकिन इसका जो भाई था लड़की का, वो किसी सूरत भी रुक नहीं रहा था और उसने जो कहा था वो करने के लिए वो पर जो है वो सरगर्म था, कोशिश कर रहा था किस तरह ये मेरे सामने आए और मैं इनको छोड़ूँ नहीं। बहरहाल जी, सफ़िया के जो वालिदैन हैं, उन्होंने किसी तरीके से सफ़िया से राब्ता किया और उसे कहा कि जी आप वापस आ जाओ, कोई ऐसा मसला नहीं है, हम तुम्हारे भाई को समझाएँगे, तुमने जो कुछ कर लिया, लेकिन हम इसको एक प्रॉपर तरीक़ाकार अख्तियार करेंगे और तुम्हें प्रॉपर रुख़सत करेंगे, जैसे बेटी वालों की एक ख़्वाहिश होती है। और इन्हें कहा कि तुम फ़िक्र ना करो, सुलह हो जाएगी, तुम्हारे ऊपर जो एफ़आईआर है, जो वहाँ लड़के-लड़की वालों के आपस के मामलात ख़राब हुए, तुम्हारा जो भाई गुस्सा कर है, वो सब ख़त्म हो जाएगा, तुम लोग वापस आ जाओ। ये लोग सुलह की उम्मीद लेकर घर वापस चले गए। गाँव वापसी पर जो है कहा ये जाता है एक पंचायत हुई और पंचायत के बाद जो सफ़िया के ख़ानदान वाले थे, उन्होंने
قرآن پاک پر ہاتھ رکھ کر قسم کھائی کہ وہ اس رشتے کو قبول کرتے ہیں اور جوڑے کو کچھ نہیں کہیں گے۔ جو اس کے لیکن یہ سب ایک بھیانک جال تھا۔ صلح کے بجائے جو بتایا جاتا ہے کہ دونوں کو چچا کے گھر میں قید کر دیا گیا اور یوں کافی ٹائم گزر گیا، اور پھر اس کے بعد جو ہے یہ زور لگایا جانے لگا دونوں طرف سے، فیملی والے جو تھے وہ یہ کہتے تھے کہ جی معاملات ہمارے یہاں آپس میں پیچھے خراب ہو گئے تو تم ایک دوسرے کو چھوڑ دو، طلاق دے دو، تم لوگ جو نے کہا کہ اس کو ختم کرو۔ اور جناب ایک دن یہی مسئلہ ہوا، مسائل ہوئے آپس میں، لڑکے اور لڑکی سے بات چیت جاری تھی کہ ان دونوں نے سوچا کہ کیوں نہ یہاں سے بھاگ جائیں، یہ وہاں سے بھاگے، جیسے پیدل بندہ بھاگتا ہے، یہ وہاں سے بھاگے، اور انہوں نے بھاگنے کی کوشش کی لیکن ان کے جو فیملیز والے تھے وہ پیچھے سے اسلحہ لے کر آئے، اور بالآخر جب ان کو لگا کہ ہماری جو ہے جان جانے والی ہے تو انہوں نے ایک وہاں کی مقامی مسجد میں پناہ لے لی کہ یہ مسجد ہے، یہاں پہ یہ ہمیں کچھ نہیں کہیں گے، اور اندر جا کے جو ہے انہوں نے مسجد میں پناہ لی۔ اور کہا یہ جاتا ہے کہ لڑکی نے جو ہے اسپیکر آن کیا اور کہا کہ جی اس طرح یہ ہماری جان، اندر سے انہوں نے کنڈی لگائی اور کہا کہ ہماری جان لینا چاہتے ہیں، خدا کے لیے ہمیں بچاؤ، لیکن کوئی بھی انہیں بچانے کے لیے نہیں آیا، اور انہوں نے بار بار واسطے دیے کہ یہ ہمارے گھر والے ہماری جان لے لیں گے۔ پولیس بھی نہیں آئی، کوئی بندہ نہیں آیا، مسلح ملزمان جو تھے وہ آگے بڑھے، پہلے وہ ان کو کہتے رہے کہ مسجد سے باہر آ جاؤ، لیکن یہ لوگ مسجد کے باہر نہیں آئے، اور ان کو یہی لگا کہ مسجد میں تو سیف ہوں گے، لیکن بالآخر جب ملزمان نے یہ دیکھا کہ یہ لوگ باہر نہیں آ رہے تو پھر انہوں نے وہی کیا جو وہ کرنے آئے تھے، انہوں نے مسجد کی حرمت بھی پامال کی اور مسجد کے اندر اس نوبیاتا جوڑے پر فائرنگ کر دی۔ یہ دونوں لڑکا اور لڑکی جو ہے یہ زخمی ہوئے، اور اس کے بعد جو ہے کوئی ان کو نہ ہاسپٹل لے گیا، نہ کوئی ایسا معاملہ ہوا۔ اس کے بعد جناب ان دونوں کی جو ہے جان چلی گئی، اور اس کے بعد وہاں پر جو پولیس کے اعلیٰ عہدیدار ہیں، جب ان کو یہ پتہ چلا کہ جس طرح کا معاملہ پیش آیا ہے اور پولیس نے اس کے اوپر کوئی کارروائی نہیں کی ہے، تو انہوں نے ایکشن لیا، اور پھر اس کے بعد جو ہے انہوں نے وہاں پر جو غفلت برتنے والے پولیس اہلکار تھے چوکی کے، وہاں کے جو قریبی چوکی تھی، ان کو معطل بھی کر دیا، اور نیا جو ہے وہاں پر جیسے عملہ ہے وہ آ گیا۔ جب نیا عملہ آیا تو انہوں نے اس معاملے کے اوپر، کیونکہ پولیس کے اعلیٰ عہدیداروں کو پتہ چل چکا تھا، تو انہوں نے اس کے اوپر کیس کے اوپر کارروائی شروع کی، اور انہوں نے پھر جو ہے 5 ملزمان، جس میں صفیہ کی والدہ بھی شامل تھیں، اور کہا گیا کہ وہ بھی اس ساری منصوبہ بندی میں اور شامل ہے، اس نے بلایا سب کچھ، پہلے وہ راضی تھے، نظر آتا تھا کہ راضی ہیں، پھر وہ راضی نہیں تھے، پھر اس کے بعد جناب انہوں نے جو ہے ان کو بلا کے یہ سارا کچھ کیا، اور اس کے بعد جو ہے ان کو گرفتار کیا گیا 5 ملزمان کو، اور پہلے جسمانی ریمانڈ رہا، اور جسمانی ریمانڈ رہنے کے بعد جی ان کو جیل بھیج دیا گیا۔ یہ معاملہ جو ہے اب عدالت میں ہے اور اس کے اوپر سماعتیں ہو رہی ہیں، اور امید یہ ہے کہ جی یہ جنہوں نے مسجد کی عزت پامال کی، جنہوں نے ان دونوں کے ساتھ ظلم کیا، ان کو مارا، امید یہ ہے کہ ان کو قرار واقعی سزا ملے گی، امید کی جا سکتی ہے۔ آج میرا معاملہ یہ اٹھانے کا جو مقصد تھا وہ یہی تھا، کیونکہ مجھے یہاں سے، میں نے اس کے اوپر ویڈیو کی تھی، واقعہ پرانا ہے، کچھ 2023-24 کا۔ اچھا، پھر اس کے بعد آج مجھے وہاں سے جو ہے دوبارہ پتہ چلا کہ یہ معاملہ جیسے ہمارے عموماً کیسز میں ہوتا ہے، جو اس طرح کے کیس ہوتے ہیں ان میں عدالتوں کے معاملات ہوتے ہیں، لمبے چلنا شروع ہو جاتے ہیں، فیملی والے پریشان ہوتے ہیں، وہاں پہ جو صحافی ہیں وہ یہ چاہ رہے ہوتے ہیں کہ اس کیس کا کچھ نہ کچھ بنے، پھر اس کے علاوہ وہاں پہ جو کچھ ایسے سوشل ورکر ہوتے ہیں، تو ایک سوشل ورکر نے مجھے یہ کہا، تو وہ یہ چاہ رہے ہوتے ہیں کہ جی یہ اس طرح ایک ظلم ہوا تھا اور اس ظلم کا ابھی تک کوئی فیصلہ نہیں ہوا۔ ایسے بہت سارے کیس ہمارے سامنے آتے ہیں جن میں ظلم ہوتا ہے اور فیصلے ہونے میں کئی سالوں لگ جاتے ہیں، اور تب تک لوگ کیس کو بھول چکے ہوتے ہیں۔ اس طرح کا جی خوفناک واقعہ یہ پیش آیا تھا، اور لوگ بھی گرفتار ہو گئے تھے، ملزمان بھی گرفتار ہو گئے تھے، لیکن صفیہ اور رحمان کو آج تک انصاف نہیں مل سکا، جو کہ بہت ہی افسوسناک۔ اور اس کا دوسرا پہلو وہی ہے جس پہ میں نے ویڈیو کے درمیان میں بھی بات کی، کہ یہ جو غیرت، انا اور یہ والے معاملات، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ جو لڑکے لڑکیاں ہوتے ہیں ان کو بھی ان چیزوں کا بہت خیال رکھنا چاہیے، کہ ظاہر ہے اگر کوئی ایسا سٹیپ وہ لیں گے تو اس سے گھر والوں کی عزت خراب ہوگی، اور ہمارے ہاں یہ مسائل اور معاملات ہیں کہ اس کے پیچھے پھر لوگ یہ نہیں دیکھتے کہ کیا کچھ ہو رہا ہے، پھر اس کے عجیب و غریب قسم کے انجام نظر آنا سامنے ہوتے ہیں۔ ان کو بھی احتیاط کرنی چاہیے، اگر انہیں پسند کی شادی کرنا چاہیے تھی تو گھر والے بھی چاہ رہے تھے، لیکن بیچ میں ایک دو لوگ ادھر سے، ایک دو لوگ عموماً یہ ہوتا ہے بیچ میں آ جاتے ہیں اور پھر وہ اس چیزوں کو خراب کرتے ہیں، اور بالآخر انہوں نے پھر ان کو ٹریپ کر کے بلایا، اور بلانے کے بعد مار دیا، اور مارا بھی ویسے نہیں، مسجد کے اندر، جو کہ بڑا افسوسناک کام تھا۔
इजाज़त दें, इंशाल्लाह अगली वीडियो में मुलाकात होगी। अल्लाह करे इनको इंसाफ मिल जाए, हमारी हमेशा दुआ होती है। अपनी दुआओं में याद रखिएगा, अल्लाह हम सबका हमें नासिर हो, अल्लाह हमारे मुल्क का हमें नासिर हो। पाकिस्तान ज़िंदाबाद। अल्लाह हाफ़िज़।